बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, अस्सलाम वालेकुम ऑल पाकिस्तान प्रोजेक्ट्स के तमाम मेंबर्स, भाई बहन, दोस्त और माँ बहनों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला हमेशा आपको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। मेरे भाइयों, जस्ट अ क्विक अपडेट। बेसिकली कुछ बहनों और कुछ भाइयों ने कांटेक्ट किया रिगार्डिंग दे कंप्लेंट्स के हम लोग वापस लेना चाहते हैं और उसका क्या प्रोसेस है। और मतलब हमें लोगों ने मिसगाइड किया, गाइड करने के बाद हमें फोर्स भी किया कि अगर आप नहीं करते हैं तो हम आपकी जगह डाल देंगे या आपको फंसा देंगे। तो ये है वो है। तो जस्ट उन लोगों के लिए अब ये वीडियो है। मैं आप सबसे यही कहना चाहूँगा कि देखें, आपको कोई भी फोर्स नहीं कर सकता, ना एप्लीकेशन देने के लिए और ना देने के लिए। जब मैं एज CEO आपको ना कभी फोर्स किया हूँ कि दें या ना दें। मैंने हमेशा कहा कि आपका अपना डिसीजन है जो आप करना चाहते हैं। देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आप क्या खुद चाहते हैं। क्या आप ये चाहते हैं कि आपकी इन्वेस्टमेंट्स को डिडक्शन करके कट करके आपको दिया जाए, या आप एक बिज़नेस के साथ इन्वॉल्व होके आप लोगों को सिक्योरिटी भी मिले, प्लस आपकी इन्वेस्टमेंट्स, प्लस अपना प्रॉफिट भी मिले, जो इंशाल्लाह हम आपको बाय डूइंग बिजनेस दे सकते हैं। कट स्टोरी शॉर्ट, लंबी बात करने से पहले कुछ भाइयों ने मैसेज किया कि भाई हमने कैश पेमेंट इनको दी है, कैश पेमेंट उनको दी है, और हमें ज़बरदस्ती कह रहे हैं कि आए क्लेम करें और आदम पे डालें। इस मैसेज को, इस वीडियो को ऑन रिकॉर्ड अपने पास रख लें। एक चीज़ याद रखें, जिस बंदे ने बैंक अकाउंट में दी है पेमेंट, मेरे अकाउंट में या कंपनी के अकाउंट में, जो अवेयर हैं सबके, मैं सिर्फ उसका ज़िम्मेदार हूँ। किसी बंदे ने कहीं पेमेंट कैश में, किसी बंदे ने अगर किसी को स्क्रिल में, किसी को एनी परफेक्ट मनी, कोई भी और मेथड अदर देन हमारे बैंक्स के, अगर किसी ने किसी को पेमेंट की है तो वो अकाउंट्स के खुलने या ना खुलने का इंतज़ार ना करे। वो एक चीज़ याद रखे कि देखें, अकाउंट्स खुलेंगे तो ये सिर्फ उन लोगों का हक है जिन लोगों ने बैंक अकाउंट्स में पेमेंट की, बैंक अकाउंट्स के थ्रू ऑपरेट किया, या हमें ऑफिस में आके चीज़ें दी। इस चीज़ को वो लोग भूल जाएं, इस चीज़ को वो बिल्कुल भूल जाएं कि अकाउंट्स खुलते हुए, क्योंकि द थिंग इज, जिसने कैश दिया है उसका मेरे साथ कोई ना करना है ना डरना है। इट डजेंट मैटर वो फन्ने खान है, वो बदमाश है, वो चार्ली है, वो चैपलन है, वो गुंडा है, वो शरीफ है या गरीब है, अमीर है, इट डजेंट मैटर। जिसने कैश में जिसको दी है वो आज भी उसके घर जाए अपनी मर्जी, वो कल जाए वो उसकी मर्जी, जो परसों जाए उसकी मर्जी। बैंक अकाउंट्स अनफ्रीज होंगे तो सिर्फ उन लोगों को उनका हक दिया जाएगा जिन्होंने अकॉर्डिंग टू लॉ फैसला चीज़ें की। मैं एक चीज़ क्लियर करना चाहूँगा, देखिए मैंने ऑलरेडी कहा, मेरी लड़ाई किसी के साथ ना थी ना होगी। हमेशा मुझे गंदा करके कोशिश की जाती है कि मुझे दिखाया जाए कि इसने ये कर दिया, इसने वो कर दिया। आप लोगों को एक चीज़ याद रखनी पड़ेगी, मैं डे वन जो ज़ुबान इस्तेमाल किया था आज भी उसी पे। मुझे बहुत सारे अल्हम्दुलिल्लाह दुआएं भी आती हैं, गुड रिस्पेक्ट भी आती है, अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी ख्वाहिशात आती हैं, बहुत सारी दुआओं के साथ नेक ख्वाहिशात लोग करते हैं। मैं एक बात क्लियर कर दूं, जिन लोगों ने आपसे कैश ली है वो आपके रिस्पॉन्सिबल हैं। जो लोग मेरे ऊपर कोई भी ऐसी चीज़ डालना चाहते हैं कि वो बदमाशी से डालेंगे तो ऐसा है वैसा है, रिमेंबर वन थिंग, ना मैं बदमाशी करता हूँ ना मैं बदमाश हूँ, लेकिन मुझे अपने लोगों को डिलीवर करने के लिए किसी हद तक जाना पड़ेगा तो मैं जाऊँगा। मैं एक बात बड़ी क्लियर पहले भी बोल चुका हूँ, आज भी बोल रहा हूँ, जिन लोगों ने कैश किसी को भी पेमेंट की है और अगले उनको ये कहते हैं, देखिए मैं किस चीज़ पे परेशान होता हूँ कि जब मैं इन चीज़ों को देखता हूँ ना, तो देखें इस वीडियो के बाद मुझे पता है बहुत सारे लोग बहुत चपड़ करेंगे, बहुत सारी गंद गलाजत उठाएंगे, मेरे पर्सनल पे आएंगे, मेरी मतलब हर वो चीज़ करने की कोशिश करेंगे। देखिए मैंने एक चीज़ बोली थी, मैं अपने अल्लाह के अलावा किसी से डरता नहीं हूँ। मैं ना किसी को इसमें प्रोवोक कर रहा हूँ, ना मैं किसी को धमकी दे रहा हूँ, ना मैं किसी के साथ कोई लड़ाई झगड़ा कर रहा हूँ। मेरा सिर्फ एक गोल है, मेरा एक दीन और ईमान है कि अल्लाह ताला ने मुझे मौका दिया था, अल्लाह ताला फिर मुझे मौका दे रहा है। मैं इंशाल्लाह उस अल्लाह की ज़ात से कभी भी नाफरमानी नहीं करूँगा। जिन लोगों ने हमें दिया है वो हम इंशाल्लाह डिलीवर करेंगे। रही बात, मैं फिर क्लियर कर दूं, जिन लोगों ने अगर किसी से कैश पेमेंट की है वो आज भी जाके उन लोगों से ले सकते हैं जिनकी उनके पास रसीदें हैं। अब इस पे बहुत सारे लोग कहेंगे कि जी ये हो गया, वो उठा के यहाँ ले गया। नो, अगर वो कह रहे हैं तो मैं कह रहा हूँ मैंने नहीं लिया। अगर वो ये कह रहे हैं कि हम लेके गए हैं तो वो कह रहे हैं, इट डजंट मैटर, इज माई वर्ड अगेंस्ट देयर एंड देयर वर्ड अगेंस्ट माइन। पर अल्लाह ताला ये चीज़ जानता है कि
اگر اب دیکھیں میں ایک سمپلی چیز کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کو الحمدللہ ہماری نیت پتہ ہے. میں ہمیشہ ڈے ون سے سامنے رہا ہوں, آج بھی کھڑا ہوں, کیس بھی لڑ رہا ہوں, ہر چیز میں پیش بھی ہوتا ہوں, مطلب چیزیں دے رہے ہیں. دیکھیں لوگوں کو پرابلم کہاں پہ آ رہا ہے, جو ان لوگوں نے کیش اٹھائے, لوگوں سے لیے. میرے اوپر وہ تہمتیں لگائی جاتی ہیں کہ یار تم یہ لے گئے تھے تو تم نے یہ کیا, لیکن کوئی چیز پروف نہیں. لیکن ان کے جب پروف سامنے آئے, بہت سارے بھائیوں نے دیا. میں سب سے چیز پتہ ہے کس چیز پہ حیران ہوا ہوں, جب بہت پہلے جب یہ کیس بنانا تو ان لوگوں نے چند جو آج کل لگڑ بگڑ ہے نا, ان لوگوں نے مجھے بہت قیمتی بھائیوں سے دور کرنا شروع کر دیا. اب وہ بھائی کون تھے, میں ایک سمپلی ایک نام صرف لوں گا, باقی بھائیوں کا نہیں, میں فخر زمان کی بات کروں گا. اس بھائی نے ہمیشہ میرا بہت جگہ ساتھ دیا. میں اوپنلی کہتا ہوں, میں ان کے ساتھ لڑا, میں جھگڑا, لیکن انہوں نے کبھی اپنا دائرہ کراس نہیں کیا. میں نے کبھی دائرہ کراس نہیں کیا. انہوں نے کبھی گالی دے کے بات نہیں کی, میں نے کبھی ان کو گالی دے کے بات نہیں کی. لیکن ان لوگوں نے مجھے بہت پہلے ان سے دور کرنا شروع کر دیا. ان لوگوں نے بہت ساری چیزیں کی. میں آج بھی یہی کہوں گا, بہت سارے اور بھائی ہیں جو ماشاءاللہ سے میرے ساتھ کھڑے ہیں, میرے ساتھ رہ کے کام کرنا چاہتے ہیں, آگے بھی جانا چاہتے ہیں, لوگوں کو ان کا حق دینا چاہتے ہیں. پرابلم کہاں پہ آئی, جہاں پہ ان لوگوں کا مفاد تھا. میرے اوپر کیس بننا, آپ یہ سوچیے آج تک کس کمپنی کے اوپر کوئی ایسا کیس بنا ہے جو کمپنی ڈیلیور کر رہی ہو اور سی او کو اٹھا لیا جائے؟ کیوں آج تک کبھی نہیں ہوا؟ ریزن وائی کہ ان لوگوں کا, بہت سارے لوگوں کا مفاد تھا. دیکھیں میں کسی کو پرووک نہیں کر رہا ہوں, ایک چیز یاد رکھیے, میں کسی کے خلاف نہیں جا رہا ہوں, میں صرف حق اور سچ کی بات کروں گا. ریزن وائی کہ یہ لوگ ذاتیات پہ جا رہے ہیں, لوگوں کو نقلی کمپلینس بنا کے لے کے جا رہے ہیں. میں چیلنج کروں گا, اگر کوئی بھی غلط چیز کریٹ کی جائے گی تو میں ان کمپلینر سے بھی کہوں گا جن کو دیا ہے آپ ان سے لو. جن لوگوں نے جن کو کیش دیا ہے وہ رسپانسبل وہ لوگ ہیں, میں نہیں ہوں. اٹ ڈزنٹ میٹر آپ کیا کہتے ہو, آپ کون ہو, آپ کہاں سے ہو. میں اپنے اللہ کے علاوہ کسی سے ڈرتا نہیں ہوں. مجھے جو لوگ ایکیوز کرنا چاہتے ہیں غلط انفارمیشن دے کے, دیکھیں میں اپنے معتبر اداروں سے بھی کہوں گا, جو نیب کا ادارہ ہے, کہ آپ لوگوں کو غلط گائیڈ کیا جا رہا ہے. الحمدللہ اب تو ہمارا کیس ان کے دائرہ اختیار کا بھی نہیں ہے, پہلے بھی نہیں تھا. مطلب جب یہ کیس بنا تب کوئی کمپلین نہیں تھی, تو کیا ہم نے کسی کا کوئی حق مارا تھا؟ ہمیں تو کسی ایک بنیاد پہ اٹھایا گیا تھا. لیکن اس کیس بننے سے کن لوگوں نے فائدہ اٹھایا, آج بھی آپ دیکھیے کہ ہم دینا چاہتے ہیں, وہ لوگ کیا فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہیں, وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں. وہ یہی کرنا چاہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں کا حق ڈیلے کیا جائے, آپ لوگوں کو لیٹ کیا جائے, آپ لوگوں کو پرابلم کی جائے. وہ بات کرتے ہیں گالم گلوچ, وہ کسی کا میسج ایسے بندے کا لے آتے ہیں جو مجھ سے 2.5-3 مہینے پہلے کرایہ لیتا, مطلب مانگ رہا تھا کہ مجھے کرایہ دے دو. ان لوگوں کو لے آتے ہیں کہ مجھ سے بدماشی کریں, جو لوگ مطلب وہ آپ نے سنا ہوگا کہ کھانے کھیرا, مطلب میں نہیں کرنا چاہتا ہوں, میری بہت ساری بہنیں بھی سنتے ہیں. ان لوگوں کو سمپلی اتنا کہوں گا, یہ اپنا راستہ ناپیں. میں اپنے قانون کی لڑائی انشاءاللہ لڑوں گا اور قانون کے مطابق انشاءاللہ جیتوں گا بھی. آپ سب بہنوں بھائیوں کو پھر ریمائنڈ کراؤں گا, میں اپنے لوگوں کے ساتھ ہوں. جن لوگوں نے میرے پہ ٹرسٹ کیا ان لوگوں کا حق ہے. وہ جن لوگوں نے ان کو دیا ہے کیش, وہ کوئی ویٹ نہ کرے. وہ ان لوگوں کے آج جانا چاہتے ہیں, میں کسی کا نہیں کہتا ہوں, میں نام نہیں لیتا ہوں, جس کا دل کرتا ہے جائے. اگر وہ یہ لوگ کہیں کہ نہیں وہ تمہارے پاس آیا تھا, تو نہیں, میرے پاس نہیں ہے. میں کھلے عام کہہ رہا ہوں, میرے پاس کوئی کیش نہیں ہے, نہ میرے پاس آیا ہے. یہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس کے پاس چلا گیا, اس کے پاس چلا گیا, ہر دائرہ اختیار. مجھے پتا ہے اس ویڈیو کے بعد بہت ساری ان کی چپڑ شروع ہو جانی ہے, لیکن میں سمپلی ایک بات بولوں گا, میں اپنے اللہ کے علاوہ کسی سے ڈرتا نہیں, اور میں انشاءاللہ پاکستان اپنے لوگوں کے درمیان جل لاؤں گا. ایک بزنس اسٹریٹجی کے تھرو انشاءاللہ اپنے بہنوں بھائیوں کا حق ادا کروں گا. ان کا جو حق ہم پہ بنتا ہے وہ ہم ڈیلیور کریں گے, ڈنکے کی چوٹ پہ کریں گے. ہمارے بہت سارے بھائی ہماری طاقت بنے ہیں, ہمیں ان پہ بہت بہت پراؤڈ پروف ہے کہ الحمدللہ سے وہ ہمارے اللہ کی مرضی سے ہمارے ساتھ جڑے. تو آپ بہنوں بھائیوں کو یہی کہوں گا, آپ لوگ اپنا دھیان رکھیں, دعاؤں میں یاد رکھیں. انشاءاللہ ہم آپ سب بہنوں بھائیوں کے لیے, اپنے لیے اور اپنے لوگوں کے لیے دعا کو ہے. ہمیں اپنے اللہ پہ بھروسہ ہے, اور آپ بھی اپنے اللہ پہ بھروسہ رکھیے, اپنے رزق کے حلال پہ بھروسہ رکھیے. آپ کا رزق حلال کوئی نہ لے سکتا ہے, نہ آپ کا حق چھین سکتا ہے. السلام علیکم.